नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम शाम ढले। मैं हूं शहजाद अहमद, आपके साथ मौजूद। यकीनन आपने पिछला प्रोग्राम देखा होगा, आपको बहुत मज़ा आया होगा, बहुत पसंद आई होंगी गज़लें। अब आपके साथ हम नए प्रोग्राम के साथ आए हैं, उसमें आपको अच्छे से नगमे सुनाएंगे, गाने जो बहुत मशहूर हुए अपने वक्त में और लोगों ने बहुत पसंद किया। तो उनमें से मैं आपको सुनाता हूँ। एक गीत है, शाजिया मंजूर ने गाया था, शायद आपको याद होगा। यकीनन सुनेंगे तो आपको याद आ जाएगा। तो मैं सुनाता हूँ आपको। खटियाई नींद राखो के मेरी अवे विच परदेस दे यादां दियां तेरियां वे, हाय विच परदेस दे यादां दियां तेरियां वे। की खटियाई नींद राखो के मेरियां वे, हाय विच परदेस दे यादां दियां तेरियां वे, हाय विच परदेस दे यादां दियां तेरियां वे। करेगी न प्यार कोई मेरे कोलो वध वे, बेपरवाही दी तू कर छड़ी हद वे। हो करेगी न प्यार कोई मेरे कोलो वध वे, बेपरवाही दी तू कर छड़ी हद वे। चारे पासे गम दियां झुलण हनेरियां वे, हाय विच परदेस दे यादां दियां तेरियां वे, हाय विच परदेस दे यादां दियां तेरियां वे। की खटियाई नींद रखो के मेरियां वे, हाय विच परदेस दे यादां दियां तेरियां वे, हाय विच परदेस दे यादां दियां तेरियां वे। सौन दा महीना पींगा झूठन सखिया, दिल मैनू पूछे ताने दिंदियां ने अखियां। हो सौन दा महीना पींगा झूठन सखिया, दिल मैनू पूछे ताने दिंदियां ने अखियां। दिल ने खोलियां पिछलियां गल्लां बथेरियां वे, हाय विच परदेस दे यादां दियां तेरियां वे, हाय विच परदेस दे यादां दियां तेरियां वे। की खटियाई नींद रखो के मेरियां वे, हाय विच परदेस दे यादां दियां तेरियां वे, हाय विच परदेस दे यादां दियां तेरियां वे। अखियां ने लाली सारा पेत पई खोल दी, मारे जुदाई मैनू झूठ नहीं बोल दी। अखियां ने लाली सारा पेत पई खोल दी, मारे जुदाई मैनू झूठ नहीं बोल दी। कहण लई ने होर भी गल्लां बथेरियां ने, हाय विच परदेस दे यादां आउंदियां तेरियां ने,
ہائے وچ پردیس دے یاداں آؤندیاں تیریاں نے کی کھٹیائی نیندراں کھو کے میریاں وے ہائے وچ پردیس دے یاداں آؤندیاں تیریاں وے ہائے وچ پردیس دے یاداں آؤندیاں تیریاں وے ہائے وچ پردیس دے یاداں آؤندیاں تیریاں نے ہاں جی سنگیوں کیوں پسند آ رہے ہیں کوئی گانا کچھ دسو نا کچھ بولنے کوئی نہیں دیو پسند آ رہے ہیں تو اس تے کامنٹ ضرور کرے دوستان کے شیئر بھی کرے اے نا بس سنی کے تو بس چپ کری کے بہر پسند آنا پہ تو پھر دوستان کے شیئر کرے کامنٹس باکسز من ضرور میسج کر کے دسے بھی مطلب صحیح ہے جی تساں نے کوئی فرمائش ہوئے تو ضرور ہو بھی دسے ہو بھی پوری کرسا انشاءاللہ خوش کرسا تساں کہ تساں خوش ہوئے گا سو بہت زبردست تساں کہ میں گانے پیش کر رہے ہیں تو کامنٹس باکس ضرور دسے ہیں پروگرام تو تساں کی یاد ہے نا ہاں جی پروگرام کی یاد رکھے ہو شام میں شہزاد احمد ایک اور تساں کی گانا سنانا ہوں اور بہت زبردست ہے عاشقی نے ماحول نہ گانا ہے کچھ جدائی نہ وہ بھی سنو تو تساں مزہ آسے تساں کی تم بن جب رات ہوگی دیواروں سے بات ہوگی تم بن جب رات ہوگی دیواروں سے بات ہوگی سناٹے ہنسیں گے مجھ پر پھر یادوں کی بارات ہوگی تم بن جب رات ہوگی دیواروں سے بات ہوگی سناٹے ہنسیں گے مجھ پر پھر یادوں کی بارات ہوگی تم بن جب رات ہوگی دیواروں سے بات ہوگی ہم بھی چپکے سے کہیں بیٹھ کے رویا کریں گے ہاں ہم بھی چپکے سے کہیں بیٹھ کے رویا کریں گے آنسو پی لیں گے لب یہ سی لیں گے یوں ہی جی لیں گے تنہائی جب ساتھ ہوگی دیواروں سے بات ہوگی سناٹے ہنسیں گے مجھ پر پھر یادوں کی بارات ہوگی تم بن جب رات ہوگی دیواروں سے بات ہوگی سپنے آنکھوں میں یوں ہی تڑپتے رہ جائیں گے ہاں سپنے آنکھوں میں یوں ہی تڑپتے رہ جائیں گے دل
जग ये रूठेगा, हर ख्वाब टूटेगा, तन्हा हर एक रात होगी, दीवारों से बात होगी, सन्नाटे हंसेंगे मुझ पर, फिर यादों की बारात होगी, तुम बिन जब रात होगी, दीवारों से बात होगी, सन्नाटे हंसेंगे मुझ पर, फिर यादों की बारात होगी, तुम बिन जब रात होगी, दीवारों से बात होगी। जी तो नाजरीन, आपको गाना कैसा लगा ज़रूर बताइएगा, और चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा, और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, और अपने दोस्तों को, अजीज़ों को भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। पसंद आए तो ज़रूर बताइएगा। और प्रोग्राम आप देख रहे हैं शाम ढले, मैं हूँ शहजाद। जी तो नाजरीन, आप देख रहे हैं अपना फैमिली चैनल FB न्यूज़ TV। मुझे दीजिए इजाज़त अपने प्रोग्राम शाम ढले के साथ। मैं हूं शहजाद अहमद। अगले हफ्ते एक नए प्रोग्राम के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होऊंगा। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह ने के बाद।